أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آئے ہم قرآن مجید پارہ نمبر 2 سورة البقرہ آیت نمبر 143 کی مشق کرتے ہیں. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. واو زبر وا کاف زبر کا وکا دال کھڑی زبر دا وکذا لام ذلی وکذالک کاف زبر کا وکذالک جیم زبر جا عین زبر لام الجعل نون کھڑی زبر نا جعلنا کا پیش میم کم جعلناکم الف پیش میم میم زبر ما تا زبر وا تو امت واو زبر وا سین زبر سا وسط طا زبر لام طل وسط لام ذلی تا زبرتا وسط لتا کا پیشوا کو نون پیشوا نو امت وسط لتکونو شین پیشو ہا زبر ہا شہدا زبر الف دا شہدا حمزہ زبر آ شہدا عین زبر آ لام زبر نون لن علن نون زبر الف نا علن ناسین درسی علن ناسی واو زبر وا یا زبر یا و یا کا پیشوا کو و یکون نون زبر را نر و یکون را زبر را سین پیشوا سو رسول لام پیشلو و یکون الرسول عین زبر لام زبر یا علی علی کا پیش میم کم علیکم شین زبر شاہ حاضر یا ہی شہی دال دو زبر دن شہیدن واو زبر وا میم زبر الف ما و ما جیم زبر جا عین زبر لام الجعل نون زبر لام نل جعل نل قاب زیر با قبلام زبر لا قبلہ تا زبر لام تل قبلہ تل لام زبر لا تا زیر یاتی
क़िबलतल्लती काफ पेश नून कुंता ज़बरता कुंता आइन ज़बर आलाम ज़बर या अलैहा ज़बर अलिफ हा अलैहा अलिफ ज़ेर लाम इल्लाम ज़बर अलिफ ला इल्ला लाम ज़ेर ली नून ज़बर आइन ना अलिना अलाम ज़बर ला लिना अलामीम ज़बर मा लिना अलामा मीम ज़बर या मैया ज़बर या मैयत मीम ज़बर या मैया ज़बरता यत मैयत्ता ज़बरता मैयत्ता बाज़िर बी मैयत्ता बे आइन पेश रा और मैयत्ता बे और रा ज़बर रा सीम पेशवा सू रसूल आम ज़बर ला रसूला मीम ज़ेर मीम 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 ज़बर या मई मीम मई या ज़बर नूनियन काब ज़बर का मिम मैयन का लाम ज़ेली बा पेशबू मिम मैयन कालिबू आइन ज़बर आलाम खड़ी ज़बर ला अला आइन ज़बर आकाब आइन ज़बर आकाब ज़ेर की अकीबा ज़बर या बई अकीबई हाज़िर ही अकीबई ही वाव ज़बर व अलिफ ज़ेर नून इन व इन काब ज़बर अलिफ का नून ज़बर तानत कानत लाम ज़बर ला काब ज़बर का ल का बाज़िर या बी ल कबीरा ज़बर रा ल कबीरा ता दो ज़बर तन ल कबीरतन अलिफ ज़ेर लाम इल्लाम ज़बर अलिफ ला इल्ला आइन ज़बर आ लाम ज़बर लाम लल अलल लाम ज़बर ला अलल ला दाल ज़ेर या दी अलल लज़ी नून ज़बर ना अलल लज़ीना हा ज़बर हा दा ज़बर लाम दल हदल लाम खड़े ज़बर ला हदल्लाह पेशु हदल्लाहु वाव ज़बर वा मीम ज़बर अलिमा व मा काब ज़बर अलिफ का नून ज़बर लाम नल का नल लाम खड़े ज़बर ला का नल्लाह हा पेशु का नल्लाहु लाम ज़ेर ली या पेश यू ली यू ज़ाद ज़ेर या दी ली युदी आइन ज़बर आ ली युदी आ अलिफ ज़ेर या ई मीम ज़बर अलिफ मा ईमान नून ज़बर ना ईमान का पेश मीम कुम ईमानकुम अलिफ ज़ेर नून इन नून ज़बर लाम नल इन्नल लाम खड़ ज़बर ला इन्नल्लाह ज़बर हा इन्नल्लाह बा ज़ेर नून बिन नून ज़बर अलिफ ना बिन ना सीन ज़ेर सी बिन ना सी लाम ज़बर ला रा ज़बर रा ला रा हमज़ा पेश वा ऊ ला रा ऊ फा पेश रा फुर ला रऊफ़ुर रा ज़बर रा हाज़िर या ही रहीम मीम दो पेशमुन रहीमुन ला रऊफ़ुर रहीम वकज़ालिक जअलनाकुम उम्मतन वसतन लितकूनू शुहदाअ अलन नासि व यकूनर रसूलु अलैकुम शहीदा वमा जअलनल क़िबलतल्लती कुन्त अलैहा इल्ला लिनअलम मन यत्तबिउर रसूल मिम्मन यन्क़लिबु अला अक़िबैहि व इन कानत लकबीरतन इल्ला अलल्लज़ीना हदल्लाह वमा कानल्लाहु लियुज़ीअ ईमानकुम इन्नल्लाह बिन्नासि लरऊफ़ुर रहीम। आइए हम इस आयत की तिलावत करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वकज़ालिक जअलनाकुम उम्मतन वसतन लितकूनू शुहदाअ अलन नासि व यकूनर रसूलु अलैकुम शहीदा वमा जअलनल क़िबलतल्लती कुन्त अलैहा इल्ला लिनअलम मन यत्तबिउर रसूल मिम्मन यन्क़लिबु अला अक़िबैहि व इन कानत लकबीरतन इल्ला अलल्लज़ीना हदल्लाह वमा कानल्लाहु लियुज़ीअ ईमानकुम
إن الله بالناس لرؤوف رحيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس लरऊफ रहीम। इंशाअल्लाह आने वाली वीडियो में हम अगला सबक पेश करेंगे।